अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल अल्लाहु तआला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार रुहमाउ बैनहुम। बरदरान इस्लाम और इस्लामी ख़वातीन, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की फ़जीलत के ताल्लुक़ से आज का ये दर्स चौथा हलक़ा है, जिसे हम अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की फ़जीलत के ताल्लुक़ से लेने की कोशिश कर रहे हैं। आज हम अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की एक बहुत ही अहम फ़जीलत बयान करने जा रहे हैं। वो क्या है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार इरशाद फरमाया कि मस्जिद के समत जितने दरवाजे खुल रहे हैं सारे दरवाजे बंद कर दिए जाएं, सिर्फ अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का दरवाज़ा खुला रखा जाए। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद था। ज़रा हम हदीस को देखते हैं कहाँ है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इससे मकसद क्या था। हदीस है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यबक़यन्ना फ़िल मस्जिद बाबुन इल्ला सुद्दा इल्ला बाब अबी बकर। कोई भी दरवाज़ा हरगिज़ न बाकी रहे मस्जिद के अंदर खुलने वाला मगर ये क्यों बंद कर दिया जाए, इल्ला बाब अबी बकर, बजुस अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दरवाज़े के। बाद रिवायात में है, ला तुबक़यन्ना फ़िल मस्जिद खौख़तुन इल्ला खौख़त अबी बकर। ये छोटे दरवाजे खिड़की के माने जो खुल रहे हैं मस्जिद की तरफ वो सब बंद कर दिए जाएँ, सिर्फ अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का खुला रहेगा। इस हदीस को अगर आप देखना चाहेंगे तो ये हदीस सही बुखारी की है, किताबुल मनाक़िब, बाब क़ौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुद्दुल अबवाबा इल्ला बाबा अबी बकर। हदीस का नंबर है 3654 और फ़तहुल बारी के साथ देखना चाहेंगे तो जिल्द नंबर 7 और सफ़ा 15 पर यह मौजूद है। लौटते हैं हम हदीस के माना की तरफ। इब्न असीर रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि खौख़ाह का लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बाबुन सगीरुन कन्नाफ़िदती, खिड़की के माने छोटे से दरवाजे को बोलते हैं, कन्नाफ़िदतिल कबीरती, यानी वो दरवाज़ा होता है लेकिन बड़ी खिड़की के माने होता है। व तकूनु बैना बैतैन युनसब अलैहा बाबुन, ये दो घरों के माबैन होता है और बैत कहते हैं जहाँ सोया जाए, और बैनत दारैन भी कहा गया है। दार से मुराद पड़ोसी का घर भी हो सकता है और बैत से मुराद खुद घर के अंदर कई कमरों पर भी इसका इंतबाक हो सकता है और उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। यानी एक कमरे से दूसरे कमरे में जाने के लिए जो दरवाज़ा खोल दिया जाता है छोटा सा, उसको भी बोलते हैं खौख़ा, और एक घर से दूसरे घर में जाने के लिए जो खोल दिया जाता है उसको भी खौख़ा बोलते हैं। ये इब्न असीर रहमहुल्लाह का कहना है। इब्न करकुल कहते हैं, फ़तहुन बैना दारैन और बैतैन, शगाफ, दरवाज़ा, रास्ता, दो घर या दो कमरों के माबैन, यूलजु मिन्हा, जिसे आया जाए जिसे दाखिल हो जाए। ये इब्न करकुल रहमहुल्लाह का कहना है कि दो घरों या दो कमरों के माबैन छोटा सा दरवाज़ा जो आने जाने के लिए बनाया जाता है। कहते हैं, अस्लुहा फ़तहुन फ़िल हाइत, ये दरअसल खुद दीवार ही के अंदर ऐसे खोल दीजिए छोटा सा रास्ता, उस पर दरवाजे लगे रहें या ना लगे रहें, और चौखटा वगैरह उस पर हो या ना हो, सिर्फ यूं ही रास्ता खोल दिया जाए। कहते हैं कि उसी को कहते हैं दरअसल खौख़ा। बाज़ अहले लुग़त के बक़ौल कुव्वतुन फ़िल जिदार, यानी दीवार के अंदर शगाफ, तुअद्दी इलैहि अद्दौ, जो कमरे के तरफ घर के अंदर रोशनी पहुँचाए, यानी गोया कि खिड़की के माने में है या रोशनदान के माने में है। दरवाज़ा का मकसद क्या था? इस दरवाज़ा का मकसद यही था कि सहाबा मस्जिद से जुड़े रहें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब कभी आना हो दिन में रात में
فوری طور پر آ جائیں۔ اس خاطر یہ دروازے کھولے گئے تھے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا دروازہ خود مسجد کے اندر کھلتا تھا، اور ایسے ہی صحابہ کے بھی دروازے تھے۔ اور بند کرنے کی وجہ کیا تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بند کرنے کو کیوں کہا؟ تاکہ مسجد کو بطور راستہ کے لوگ نہ استعمال کریں، کیونکہ جتنے دروازے کھل رہے تھے سب لوگ مسجد سے آتے جاتے تھے، اور بسا اوقات کتے بھی ان دروازوں سے گزرتے تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عام طور پر راستے کے لیے استعمال کرنے کے لیے مسجد نہ استعمال کریں لوگ، اس لیے بند کرنے کا حکم دیا آپ نے، اور کتے بھی مسجد کے اندر داخل نہ ہوں اس لیے بھی آپ نے دروازے کو بند کرا دیا۔ اور بسا اوقات کتے بول و براز کر کے بھی چلے جاتے تھے، جس کی صفائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کا حکم دیا کرتے تھے۔ تو یہ بند کرنے کی وجہ یہ ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دروازہ کے کھلے رکھنے کا مقصد کیا تھا؟ پہلی وجہ بتائی گئی ہے کہ یہ ان کے لیے بطور تکریم کے تھا، کیونکہ ایسے موقع پر بیان ہی کیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ خطبہ دے رہے تھے اور آپ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا کہ یا تو دنیا میں رہے تو یا تو ہمارے پاس چلے، تو بندے نے اس کو اختیار کر لیا جو اللہ کے پاس تھا۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھاری محفل میں رونے لگے۔ لوگوں کو تعجب ہوا کہ یہ عجیب سی بات ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک آدمی کا ذکر کر رہے ہیں، یہ بیچارے رونے بیٹھنے گئے ہیں۔ تو صحابی کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کانا اعلمنا، ہمیں سب سے زیادہ جاننے والے تھے، باشعور تھے۔ وہ جانتے تھے کہ جو بندہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ذکر کیا گیا ہے وہ خود آپ ہیں، اور گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار دیا گیا کہ آپ دنیا میں رہیں گے کہ آپ چلیں گے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چن لیا کہ ہم چلیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں گے۔ تو اسی پر اسی جدائی کے غم میں سوچ کر کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رونے لگے تھے۔ تو اسی موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سارے دروازے بند کر دیے جائیں، صرف ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دروازہ کھلا رہے گا۔ دوسری وجہ کیا تھی کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دروازہ کیوں کھلا رہے گا؟ یہ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرورت سے تھا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسئلہ نہیں کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گاہے بگاہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ضرورت پڑتی رہتی تھی، تو فوری طور پر آپ ان کو بلا بھیجیں گے، قریب رہیں گے، دروازہ قریب رہے گا، تو فوراً ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسی دروازے سے آ جایا کریں گے۔ اس لیے بھی یہ دروازہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کھولا گیا تھا۔ اور بعد علماء نے یہ بھی بتایا ہے کہ یہاں اشارہ تھا کہ میرے بعد اس مسجد کے اندر امامت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کریں گے، تو جیسے ہمارے گھر کا دروازہ مسجد میں کھل رہا ہے، ایسے ہی ہمارے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا دروازہ بھی مسجد میں کھلے گا اور وہ لوگوں کی امامت کریں گے۔ کہتے ہیں کہ اس میں اشارہ تھا، اور حقیقت یہ ہے اشارہ اس کو کہہ سکتے ہیں، اس کو نص صریح نہیں کہہ سکتے، کیونکہ جب ثقیفہ بنی ساعدہ کے اندر خلافت کی بات آئی تو اس واقعے کو کسی صحابی نے بطور صریح دلیل کے نہیں استعمال کیا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوں گے، کیونکہ فلاں موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا تھا، یا یہ کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ سب کے دروازے بند کر دیے جائے، صرف ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دروازہ کھلا رکھا جائے، تو اس کو بھی نص صریح کے طور پر صحابہ کرام نے نہیں استعمال کیا، اس سے استدلال نہیں کیا، جس سے پتہ چلتا ہے کہ اشارہ آپ سمجھ سکتے ہیں، اس کو نص صریح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے لیے نہیں کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تکریم تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے یہ رکھا کہ ان کا دروازہ کھلا رہے گا، اور اس میں اشارہ تھا کہ آپ کے بعد امامت اور خلافت کا ذمہ دار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہیں گے، اس لیے ان کا دروازہ کھول دیا گیا ہے، یہ بھی لوگوں نے کہا ہے۔ اس سلسلے میں ایک اور حدیث ہے کہ سدو عنی کل خوخۃ فی المسجد الا خوخۃ علی، جیسا کہ میں نے پہلے اشارہ کیا ہے کہ سارے دروازے جو چھوٹے چھوٹے ہیں مسجد کی طرف کھل رہے ہیں سب کو بند کر دیا جائے، صرف علی کا دروازہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کھلا رہے گا۔ تو کیا یہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے؟ محدث اصل علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس کو قوی قرار دیا ہے، اور اسی طریقے سے امام نسائی رحمہ اللہ نے اس کو ذکر کیا ہے، اور امام محمد بن حنبل رحمہ اللہ نے بھی ذکر کیا ہے۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں کہا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے جو بات ہے اس کا بھی الگ معنی مطلب ہے، اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے بھی یہ حدیث صحیح ہے، قوی ہے، جیسا کہ انہوں نے کہا ہے۔ تو اس کو بعض علماء نے ضعیف گردانا ہے، یہاں تک کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ وغیرہ نے اس کو موضوع قرار دیا ہے کہ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کے مقابل میں روافض نے اس کو گڑھا ہے، لیکن اگر بوقت تحقیق پائے ثبات تک سند پہنچ جاتی ہے تو ہم اور آپ اس کو موضوع بالکل نہیں کہیں گے،
अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दरवाज़ा मजबूरन खुला था। उसकी वजह ये थी कि उनके घर का दरवाज़ा यही मस्जिद ही थी। इसी वजह से बाद बाद रिवायात में ये भी है कि इस मस्जिद में किसी के लिए जुम्बी होना जायज़ नहीं सिवाय मेरे लिए और अली के लिए रज़ी अल्लाह ताला। मकसद क्या था कि मैं गुजरूंगा इधर, क्योंकि अगर जनाबत में रहूँ तो लामहला मस्जिद से गुजर के जाना पड़ेगा गुस्ल करने के लिए, या अली रज़ी अल्लाह ताला को ज़रूरत पड़ जाए तो भी गुजर सकते हैं, क्योंकि उनके घर का दरवाज़ा मस्जिद ही में खुलता था, उनके घर का कोई और दरवाज़ा नहीं था। तो इस खातिर उनकी ज़रूरत के लिए अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दरवाज़ा खुला रखा गया। तो ये उलमा ने बताया है, और बहरहाल वक्त तहक़ीक़ इंशाअल्लाह ये बात साबित होगी कि ये कहाँ तक सही है कहाँ तक गलत है। और मैंने बताया है कि मैं अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फ़जीलत पर जब गुफ्तगू करूँगा तो वहाँ उनकी फ़जीलत में भी इस हदीस का तज़किरा हम करेंगे। अगर ज़ईफ़ होगी तो उसको ज़ईफ़ बताएंगे, और सही होगी हमारी अगर कद्दो काविश से जहाँ तक हमारी कोशिश हुई कि ये हदीस कहाँ तक दुरुस्त है कहाँ तक गैर दुरुस्त है, तो वहाँ उसको हम वादे करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि मौला हमें और आपको तमाम सहाबा की फ़जीलत को समझने की अच्छी तरह से तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। बिलखुसूस जिन सहाबा की फ़जीलत को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उजागर किया है, जैसे अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इसी तरीके से अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये वो सहाबा जिनकी फ़जीलतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी हमने और आपने सुनी है, सहाबा ने हम तक नकल किया है। लिहाजा इन फ़जीलतों को हम पहले बयान कर रहे हैं, और उसके बाद इंशाअल्लाह बाद सहाबा की जो फ़जीलतें हैं उसको भी हम बयान करेंगे। तो ये अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फ़जीलत के ताल्लुक़ से ये चौथा हल्का था। क्या इसमें बात कही गई कि सारे छोटे छोटे दरवाजे जो मस्जिद के समत खुल रहे हैं, मस्जिद में आने जाने के लिए खुल रहे हैं, सारे दरवाजे बंद कर दिए जाएँ, सिर्फ अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दरवाज़ा खुला रखा जाए। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद था और उस पर अमल किया गया। अल्लाह ताला हमें और आपको नेक अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन का जब नाम आए तो हम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक सहाबी हो तो कहें, तमाम हो तो रज़ी अल्लाह अन्हुम कहें, सहाबिया हो तो रज़ी अल्लाह अन्हा कहें, कई सहाबियात का तज़किरा हो तो हम रज़ी अल्लाह अन्हुन्ना कहें। ये हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी है, ये उनके हुकूक़ हैं, पर जिन्होंने इस्लाम को हम तक पहुँचाने के लिए क्या कुछ नहीं किया, जानें कुर्बान कर दी, माल लुटा दिया, अपना वक्त इसमें उन्होंने सर्फ की और तिजारतें तर्क कर दी। ये सब कुछ किया सहाबा किराम ने हमारे लिए और आपके लिए, और दीन को हम तक पहुँचाने के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।